इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने एक किसी को इंटरव्यू दिया। उस इंटरव्यू के अंदर पाकिस्तान के अंदर जो मसाइल हैं इनके ऊपर बात की, पाकिस्तान के अंदर जो टेररिज्म हमले होते हैं इसके ऊपर बात की। तो चाइना ने बड़ा सपोर्ट किया इंडिया के प्राइम मिनिस्टर को। उन्होंने कहा कि भाई चाइना और इंडिया की जो दोस्ती है ये 2000 साल पुरानी है, तो चाइना तो हमारा दोस्त है ना, वो इंडिया के साथ क्यों खड़ा है? चाइना बेसिकली मैं आपको बताना चाहता हूँ, बैकडोर चैनल पे मेरी असेसमेंट के मुताबिक बहुत कुछ चल रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह बी ए मुस्लिम हम ग्लोबली कुछ करने जा रहे हैं। क्या करने जा रहे हैं? हम इत्तेहाद की तरफ जा रहे हैं। 37 मुल्कों का फौजी इत्तेहाद बना, उसके ऊपर ना ऑस्ट्रेलिया ना चाइना ना यूरोप किसी ने कोई ब्लेम नहीं किया। उसके ऊपर ब्लेम करने वाला ईरान था जिसने उस 37 मुल्कों के इत्तेहाद पर उंगली उठाई। लेकिन दूसरी तरफ जब इसराइल के अंदर फलस्तीन के मामले के ऊपर जब इसराइल ने हद से बढ़ जाने का मामला दिखाया तो टारगेट करने वाला जो मुल्क था वो ईरान था। यानी कि हम ग्लोबली कुछ चेंज करने जा रहे हैं। पाकिस्तान के लिए मोदी साहब ने बहुत ही हार्ड हिटिंग नैरेटिव अडॉप्ट किया है इस इंटरव्यू में, जबकि चाइना के लिए उन्होंने एक वार्मथ शो की है और इसके बाद पाकिस्तान की तरफ से इसका जवाब भी आ चुका है, यानी पाकिस्तान ने इसका रिप्लाई किया है और स्पोक्स पर्सन की तरफ से पूरी एक स्टेटमेंट जारी हुई है। तो जो मैंने ये बात की कि मोदी साहब की इसके अंदर पाकिस्तान के लिए जो उनकी एक नैरेटिव है वो बहुत ही जानलेवा और हार्ड हिटिंग है, उसका अंदाज़ा इस बात से होता है कि सिर्फ अगर आप जो रिप्लाई आया है पाकिस्तान के स्पोक्स पर्सन की तरफ से वही पढ़ लें और वो देख लें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि मोदी साहब ने कितना ज़्यादा हार्ड हिटिंग उनके ऊपर जो नैरेटिव है वो अपनाया है। लेकिन हम आपके सामने दोनों बातें रखे रहते हैं। वो कहते हैं ना कि सही वो बिल्कुल एक धांसू किस्म का इंटरव्यू, धांसू इंटरव्यू है ये मोदी साहब का। और एलेक्स फ्रीडमैन ठीक है, वो बहुत बड़े बड़े इंटरव्यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा बड़े ज़बरदस्त बात करने वाले हैं और ज़बरदस्त टॉक करते हैं, लेकिन मोदी साहब का उनका इंटरव्यू आप देखिएगा कि सबसे ज़्यादा जाएगा, वायरल हो चुका है अब तक और व्यूज़ भी सबसे ज़्यादा जाएंगे और मेरा ख्याल है उन्होंने किया भी इसीलिए। प्राइम मिनिस्टर मोदी का ये इंटरव्यू समझ लीजिए जो है वो पाकिस्तान में बार बार टीवी चैनल्स पे दिखाया जा रहा है, बताया जा रहा है और बहुत सी पॉजिटिव बातें जो पीएम मोदी ने की उनको बार बार जिक्र किया जा रहा है। तो डेफिनेटली हम ये समझते हैं यहाँ पर आके शायद हमें ऐसा लगता है कि पाकिस्तान इस वक्त भारत के साथ अपने टर्म्स को बेहतर करना चाह रहा है, लेकिन दूसरी तरफ बलूचिस्तान के हवाले से जो एलिगेशंस लग रही हैं उसका क्या करें, यानी कि हर तरफ से कंफ्यूजन कर रखी है कि आखिर हम चाहते क्या है। एक तरफ प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की तारीफें की जा रही है, उनके इंटरव्यू का जिक्र हो रहा है, कहा जा रहा है कि उन्होंने बड़ा अच्छा इंटरव्यू दिया, उन्होंने ये कहा वो कहा, पाकिस्तान के लिए बहुत सी पॉजिटिव बातें की। और दूसरी तरफ हम ये कहते जा रहे हैं कि जी पाकिस्तान बार बार ये एलिगेशन लगा रहा है कि जो कुछ बलूचिस्तान में हुआ है वो तमाम का तमाम किया धरा जो है वो भारत का है, भारत के हाथ पांव नाक कान सब जो है वो हमें बलूचिस्तान से मिले हैं। तो हम ये इल्ज़ाम भी लगा रहे हैं। तो मेरा ख्याल है हमारे जो गवर्नमेंट चलाने वाले हैं या हमारे जो मुल्क चलाने वाले हैं उनको एक बार सोचना चाहिए कि आखिर उन्होंने एलिगेशन क्या लगानी है और कैसे लगानी है। लेकिन अगर वो ऐसा कुछ छोड़कर और इस तरफ को चल पड़े कि जी भारत के साथ हमने अपने टर्म्स को ठीक करना है, तो मेरा ख्याल है वो ज्यादा अच्छा होगा। अल्लाह ने इंसानों और जिन्नों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, फरिश्ते इबादत के लिए पैदा किए। लेकिन पहले पारे के अंदर अल्लाह ताला जब उन्हें कह रहा है कि मैं अपना खलीफा बनाने जा रहा हूँ जमीन के ऊपर, तो उन्होंने कहा कि आप उसको ऐसी मखलूक पैदा कर रहे हैं जो फसाद करेंगी। तो अल्लाह ने कहा बेशक मैं जानता हूँ और तुम नहीं जानते। तो हमारा आने का मकसद अल्लाह की इबादत था। इबादत सिर्फ नमाज रोजा हज ज़कात का नाम नहीं है। बिल्कुल आपकी बात से मैं एग्री कर रहा हूँ। हम हर चीज के अंदर लेके जाते हैं, अपने मजहब को लेके आते हैं हर चीज के अंदर। इसको सॉरी टू से बुरा नहीं मान किस तरह ना लेके आए। एक मिनट बात सुनिए। हिस्ट्री लार्जेस्ट कैलिब्रेशन। यकीनन इस इंटरव्यू को बहुत पॉजिटिव साइन में देखा जा रहा है, बहुत पॉजिटिव लाइट में देखा जा रहा है, बहुत तारीफ की जा रही है पीएम मोदी के इस इंटरव्यू की। साथ साथ जो हमारी तरफ से कहा जा रहा था कि जी भारतीय मीडिया ने बलूचिस्तान के इशू को या जो ट्रेन हाईजैक हुई थी उसके इशू को लेकर बहुत ज्यादा शोर मचाया है, बहुत हा हू की है। तो उस पर कई मीडिया पर्सन और कई पाकिस्तान के एनालिस्ट जो हैं उनका ये भी कहना है कि हाँ तो हमारी उनके साथ 4 जंगें हुई हैं, तो अगर हमारे यहाँ कोई इस किस्म की वीकनेस निकलेगी तो डेफिनेटली इंडियन मीडिया सुनाएगा और बताएगा। अगर उनके यहाँ कुछ ऐसा खुदा ना खास्ता हो गया होता तो क्या हम ना बता रहे होते, बल्कि हम तो इस हद तक बता रहे होते कि शायद हम उनसे भी 2 हाथ आगे
نکل گئے ہوتے اور ہم نے نہ جانے کیا کیا کہہ دیا ہوتا. ایسا ہمارے کئی سینئر جرنلسٹ اور میڈیا پرسنز اور اینالسٹ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں, اور مجھے لگتا ہے کہ یہاں سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہاں پاکستان بدل رہا ہے, اس لیے کہ پاکستان کے لوگوں کو اب سمجھ میں آ گیا ہے کہ بھارت کے ساتھ دشمنی جو ہے وہ ہمیں کبھی بھی فائدہ نہیں دے گی, بھارت کے ساتھ دوستی ہی ہمیں فائدہ دے گی. اب بہت سے لوگ خیر ایسے ہیں جو ابھی بھی اسی خیالوں میں رہتے ہیں, اسی سوچ میں رہتے ہیں کہ بھارت کے ساتھ ہم نے کچھ نہ کچھ 36 کا آنکڑا کر کے رکھنا ہے, لیکن بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو اب اور طرح سے سوچتے ہیں اور ان کا خیال ہے کہ بھارت کے ساتھ ہمارے ٹرمز کو بہتر ہو جانا چاہیے. ہاں ٹھیک ہے, بہت سی چیزیں جو ہیں وہ ایسی ہیں ہوئی ہیں پاکستان کی طرف سے جس میں کہ بھارت ہم سے ناراض ہے. آج تک ہم نے کیا کیا, کہ اپنے لیے کیا کیا, دنیا کے لیے تو چھوڑ دیں, جی. کیا کنٹریبیوشن کی ہے دنیا کو, ہم نے کچھ دیا ہو؟ ارے بھائی آپ کہہ رہے ہیں کہ کیا کنٹری, پورے گلف کو ہم نے کھڑا کیا, ایمریٹس پی آئی اے نے جا کے بنائی. پیارے بھائی چائنیز نشہ کرتے تھے, پاکستانیوں نے اور مسلمانوں نے وہاں پر ان کے ساتھ جا کے کام کیا, بیک ڈور چینل. ابھی کیا کر رہے ہیں وہ تو پرانی باتیں ہیں. الحمدللہ اب بھی ہم لوگ کام کر رہے ہیں. کیا کام کر رہے ہیں, کوئی ایک بتائیں جو کہ دنیا کے مقابلے میں کھڑے ہو کر ان کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر سکتے. کوئی پیارے بھائی ایک چیز یہ, الحمدللہ رب العالمین, کیا پوری دنیا میں کہیں پہ ایسے فروٹ کی بڑی ہوئی ریڑیاں نظر آتی ہیں آپ کو؟ کیا پوری دنیا میں فروٹ کھانے سے, فروٹ بیچنے سے دنیا میں ترقی کریں گے؟ پیارے بھائی ترقی, آپ ترقی کے معیار کو کیا سمجھتے ہیں؟ ترقی کا معیار کو سمجھتا ہوں ٹیکنالوجی, آئی ٹی ٹیکنالوجی کا معیار ہے. کیا یہ معیار نہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہوں, ہمارے اندر بھائی نزدیک ہو ضروری ہے سر, اس سے وہ پہلے ضروری ہے, لیکن اس کے بعد جو آتی ہے وسائل آتے ہیں, ٹیکنالوجی آتی ہے. امریکہ نے سے بڑا پر ہے ہمارا ملک. اب ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ نہیں بن لادن جو ہے وہ ایبٹ آباد سے نہیں ملا تھا, بلکہ اس کا تو کہیں اور پر وہ والا آپریشن ہوا تھا, دنیا میں کسی اور کنٹری میں ہوا تھا, ٹمبکٹو میں یا کہیں اور ہوا تھا. ہم ایسا اس لیے نہیں کہہ سکتے کہ وہیں پر ہوا تھا, یہ بات تو سچ وہ بول رہے ہیں اور پوری دنیا بولتی ہے. تو یہ بات انہوں نے کی ہے, اور وہ یہ انہوں نے جو ایک اس کے اندر مینشن کی کہ وہ تو چاہتے تھے کہ دونوں کنٹریز کے جو ریلیشنز ہیں وہ بہتر ہوں. اچھا یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے مودی صاحب نے یہ کوشش کی کہ جو یوکرین اور رشیا کی وار ہے وہ بھی رکوائی جائے اور دونوں کنٹریز کے بیچ جو ہے وہ پیس ہو, امن ہو. اس کے لیے وہ وہاں پر بھی گئے, یوکرین بھی گئے اور وہ رشیا بھی گئے, اور پوری دنیا اس پر یہ کہہ رہی تھی کہ اگر کوئی ایسا کروا سکتا ہے تو وہ مودی صاحب ہے, اور مودی صاحب نے اپنی بھرپور کوشش بھی کی. بالکل ایسے ہی جب ہم دیکھتے ہیں تو واقعی یہ بات صحیح ہے, دس از ریئلٹی, کہ مودی صاحب نواز شریف کی گرینڈ ڈاٹر کی شادی میں اچانک وہاں پر پہنچتے ہیں, اور وہ ایک بہت بڑا جسٹر یہ تھا کہ جو اس خطے میں دہشت گردی ہوتی ہے, جو وہاں پر جنگیں 4 ہو چکی, اس کو بند کیا جائے اور آئندہ ہمیشہ کے لیے امن قائم ہو. وہ پیس کے لیے گئے, وہ وہاں پر پیس کے لیے گئے تھے, کیونکہ بھارت کا اپنا کوئی ذاتی فائدہ نہیں تھا, لیکن اس کا جواب جو ہے وہ الٹ دیا گیا. اچھا اب اس میں یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے تو کنٹرول میں کچھ پرائم منسٹر کے ہوتا نہیں ہے وہاں پہ, تو وہ کوشش کر بھی لیتے اور کر رہے تھے, اور ابھی بھی اس کے بعد ان کی کتنی اسٹیٹمنٹس اس کے بعد وائرل ہوتی نہیں جس میں انہوں نے کیا کہا ہے اس بارے میں بھی, تو وہ ان کے ہاتھ میں تو تھا نہیں. لیکن وہ ہمیشہ سے جو ہوا تو انہوں نے اس کے اندر یہ بھی کہا ہے کہ بیٹریلز, کہ جو دھوکے دیے جاتے ہیں یا اس طرح کیا جاتا ہے تو وہ ہمیشہ وہی ہوتا رہا. اچھا مجھے نا اس بات کی سمجھ میں نہیں آتی, ہوتا کیا ہے کہ جب آپ کوئی نیریٹو بنانے کے لیے بیٹھتے ہیں تو وہ جو آپ کوئی حقیقت سے الگ ہی نیریٹو وہ بھی بنا ڈالتے ہیں. دیکھیں نا اب بات کیا کی جاتی ہے وہاں پر پاکستان میں, اندرا گاندھی کو تو پسند کیا جاتا ہے لیکن مودی صاحب کو آپ برداشت کرنے کو تیار نہیں.